अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फ़ारूक बुज़दार। कतई नज़र इस बात के यानी इर्रिस्पेक्टिव कि आप इस वीडियो को 2021 में देख रहे हैं या 3021 में देख रहे हैं, ये वीडियो इंशाअल्लाह बेस्ट वीडियो होगी जो आपको हेल्प करेगी कि आप अपनी वैल्यू कैसे बढ़ा सकते हैं, आप ज़्यादा कमाई कैसे कर सकते हैं, आप ज़्यादा इज़्ज़त कैसे कमा सकते हैं, आप दुनिया में अपनी पहचान कैसे ज़्यादा बना सकते हैं, आप दुनिया में कुछ कंट्रीब्यूट कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, एक बात इंसानी फ़ितरत है। इंसानी फ़ितरत क्या है कि हम अपने से बड़े चीज़ के साथ कनेक्ट होना चाहते हैं। यानी हर इंसान चाहता है, ये हर इंसान की अंदरूनी ख्वाहिश है कि वो इन मोर देन यानी बिगर देन हिज़ लाइफ किसी के साथ कनेक्ट हो जाए। यही वजह है कि लोग बड़ा फ़ख्र महसूस करते हैं अल्लाह के साथ ताल्लुक़ बनाने में, गॉड के साथ ताल्लुक़ बनाने में। लोग बड़ा फ़ख्र महसूस करते हैं अपने मुल्क के साथ ताल्लुक़ बनाने में, पॉलिटिकल पार्टियों के साथ ताल्लुक़ बनाने में, ग्रुप्स के साथ ताल्लुक़ बनाने में, अदारों के साथ काम करने में, अदारों से पढ़ने में। ये इंसानी फ़ितरत है दोस्तों, बड़ा लोग फ़ख्र महसूस करते हैं। अगर कोई शख्स डुअल नेशनल हो तो कनाडा की भी उसके पास शहरियत हो या इंडिया या पाकिस्तान में से भी किसी की शहरियत हो, इन दोनों मुल्कों से, तो बड़ा फ़ख्र महसूस करता है। क्यों? क्योंकि उसका ताल्लुक़ दो ग्रुप से है। वो बड़े ग्रुप से बड़ा फ़ख्र महसूस करता है कि मैं इस ग्रुप से एसोसिएटेड हूँ। एक बंदा अगर स्टैनफोर्ड, हार्वर्ड या बड़ी कहीं जगह से पढ़ा हुआ हो तो बड़ा फ़ख्र महसूस करता है। क्यों? क्योंकि जिस ग्रुप को वो रेफ़र कर रहा है ना, वो लार्जर देन लाइफ है, वो बड़ा अहम है। एक बंदे ने अगर बड़ी किसी कंपनी में काम किया, मिसाल के तौर पर गूगल पे जो शख्स काम करता है, वो बड़े फ़ख्र से बताता है कि मैं गूगल के साथ काम करता हूँ। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ, हम में से ज़्यादातर नौजवानों को ये बात ज़िंदगी में बहुत देर से समझ आती है कि हमने किस तरीके से लार्जर देन लाइफ मुल्कों के साथ, कंपनियों के साथ, लोगों के साथ कनेक्ट होना है। मसला ये है, जिस चीज़ में कीमत होती है ना, जिस चीज़ की वैल्यू होती है, वो आपके घर चल के नहीं आती। और जिनमें वैल्यू नहीं होती, जो आपके फ़ायदे से ज़्यादा अपना फ़ायदा सोचते हैं, जहाँ जाने से आपके फ़ायदे से ज़्यादा उन अदारों का फ़ायदा होता है, वो आपके घर पे आते हैं, फ़ेसबुक पे एडवर्टाइज़ करते हैं, आपको मुख्तलिफ़ तरीके बता रहे होते हैं। उनकी कोई अपनी स्टैंडिंग नहीं होती, लेकिन वो क्या कर रहे होते हैं, किसी दूसरे चीज़ की स्टैंडिंग का आपको कहानी बता रहे होते हैं कि ये चीज़ की स्टैंडिंग है, वो चीज़ की स्टैंडिंग है। तो उस बेस पे हम आपको ये कोर्स करवाते हैं। मैं आपको छोटी सी मिसाल देता हूँ। ये कायनात के निज़ाम है। गंदम समझते हैं ना, गंदम या चावल, राइस समझ लो, वीट या राइस, ये जब बिकते हैं ना तो इनके साथ छोटे छोटे रेत के ज़र्रे होते हैं गंदम के साथ। तो उस रेत के ज़र्रे की जो वैल्यू होती है किलो के हिसाब से, वो वीट के हिसाब से लगती है। वो ऐसा नहीं होता कि रेत के हिसाब से वो अलग पल जाए। अगर आप कमज़ोर भी हैं, अगर आपका बैकग्राउंड कमज़ोर भी है, लेकिन जब आप गंदम के साथ गिने चुने जाते हैं तो आपकी अहमियत बढ़ जाती है। मिसाल के तौर पर इस वक्त आप किसी भी मुल्क के प्रेसिडेंट को देख लीजिए, किसी भी मुल्क के प्राइम मिनिस्टर को देख लीजिए, जब पता चलता है कि ये बंदा इस यूनिवर्सिटी से पढ़ा हुआ है ना, तो ऑटोमेटिकली आप उसके आसपास के लोग देख लीजिए, उसके मिनिस्टर्स देख लीजिए। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में इमरान खान अगर एचईसन से पढ़ा हुआ है, तो आप ये भी देखिए कि शाह महमूद कुरैशी भी एचईसन से पढ़ा हुआ है। आसपास के उसके करीबी लोग एचईसन से पढ़े हुए हैं। वजह क्या है? वो एक चीज़ शेयर करते हैं, वो कॉमन शेयरिंग होती है। आपको कॉमन दोस्त मिलते हैं, आपको अच्छे दोस्त मिलते हैं, आपको इन्फ्लुएंशियल दोस्त मिलते हैं। अगर ना भी मिलें, आप ज़िंदगी में जब किसी बड़ी पोजीशन पे जाएंगे, छोटी पोजीशन पे तो कोई मसला नहीं है, सारे हाथ से काम कर रहे होते हैं, इतना दिमाग नहीं चाहिए होता, लेकिन जब बड़ी पोजीशन पे जाते हैं तो आपको बड़े लोगों से ताल्लुकात चाहिए होते हैं। ये जो मैं आपको मशवरा दे रहा हूँ, एक लड़का अगर 20 साल का है, 25 साल का है, इस वक्त उसको ये बात समझ नहीं आएगी, लेकिन जिस वक्त आप 30 साल के होंगे ना, मेरी उम्र में पहुँचेंगे, तब आपको एहसास होगा कि आप तो एक माड़ी सी यूनिवर्सिटी में से आए थे, आपने स्किल हासिल किया, आईटी में ग्रिप हासिल की, लेकिन जब आप प्रमोशन के लिए जाएंगे, आप तो एक माड़ी सी यूनिवर्सिटी से, माड़े से ग्रुप से थे, लेकिन कोई मसला नहीं, आप किसी तरीके से ऊपर आ गए। अब जब ऊपर आ गए हैं तो आप देखते हैं कि एलीट लोगों में एक चीज़ कॉमन होती है कि वो किसी अच्छी यूनिवर्सिटी से होते हैं, किसी अच्छे मुल्क से होते हैं, या उनके किसी अच्छे इदारे के साथ, किसी अच्छी फैमिली के साथ ताल्लुकात होते हैं। तो वहाँ पे आपको ज़रूरत पड़ती है कि यार आप ख़ुद को ना थोड़ा सा एलियन फील करते हैं कि मैं थोड़ा सा अलग सा हूँ। तो उसमें शामिल होने का दोस्तों एक तरीका है, वो ये है कि आप भी दुनिया की बड़ी यूनिवर्सिटियों के साथ कोर्स करें। दुनिया की बड़ी यूनिवर्सिटियाँ जिनको मैं आपको रेफ़र कर रहा हूँ, ये वक्त के साथ बदल रही हैं। ये हमारी नॉर्मल यूनिवर्सिटियों की तरह नहीं है जहाँ 5-5 साल, 6-6 साल आपको सर्टिफिकेट के लिए ज़लील होना पड़ता है। 6 महीने की सर्टिफिकेट नहीं या 3 महीने की सर्टिफिकेट नहीं है। मैंने पिछले दिनों एक वीडियो बनाई MIT के ऊपर, वो भी आप देख सकते हैं। आज मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड के डिग्रीज़ को। ऑक्सफोर्ड एक ऐसी यूनिवर्सिटी है जो 925 में बनी।
یعنی آج سے 1000 سال پہلے. اس لیے میں نے آپ کو کہا کہ یہ چیز آپ کے 2021 میں بھی کام آئے گی اور 3021 میں بھی کام آئے گی. 1000 سال بعد مجھے یقین ہے جب میں نہیں رہوں گا, میرے فوسل بن چکے ہوں گے, لیکن آپ کی یہ جو کمپنی کی یہ جو یونیورسٹی کے آپ تھوڑی سی جو میں آپ کو ریکمینڈ کر رہا ہوں, فری کورس سیلف پیس, دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھ کے کر سکتے ہیں. انڈر گریجویٹ لیول پہ ہیں آپ کے لیے کورس ہیں, گریجویٹ لیول پہ ہیں آپ کے لیے کورس ہیں. میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کورس کیسے لے سکتے ہیں, میں آپ کو بتاؤں گا اپنے کمپیوٹر سے کہ آپ وہاں پہ کیسے اپلائی کر سکتے ہیں. اس ساری پچھلے بیک گراؤنڈ کے بتانے کا مقصد یہ تھا. ایک سرٹیفکیٹ آج لیجئے, اپنے سی وی میں ایڈ کیجئے, آپ مجھے دعائیں دیں گے آج سے 5 سال بعد. آپ یاد رکھیں گے کہ فاروق بزدار نے مجھے یہ بات کی تھی. کہیں بھی کسی انٹرویو کے لیے جائیں گے, اس آپ سرٹیفکیٹ کو مینشن کیجئے, آپ کا انٹرویو بہت اچھا جائے گا. آپ جب بھی کسی مینجمنٹ کے ڈیسیژن میں جائیں گے, یقین کیجئے جن لوکل اداروں میں آپ اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں ان کو 5 سال بعد کوئی نہیں جانے گا. ذاتی طور پر میں آپ کو بتاؤں, جو لوکل ادارے ہوتے ہیں ان کی اپنی تو کوئی ویلیو ہی نہیں ہوتی نا. کوکا کولا کی کیس اسٹڈی بتا دی آپ کو, امیزون کی کیس اسٹڈی بتا دی, ان کا تو امیزون سے کوئی تعلق نہیں ہے. اسٹینفورڈ, ہارورڈ, MIT, ان کے کورسز میں آپ کو بتاؤں گا جن کی سرٹیفکیٹس لینے کے بعد آپ کی ویلیو انشاءاللہ بڑھے گی. اس ویلیو کے ساتھ آپ کی کمائی بڑھے گی, آپ کی پروموشن ہوگی. اب میں آپ کو اپنے کمپیوٹر سے بتاؤں گا, اور یہ جو لنک میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ نیچے کامنٹ میں دیا ہوگا, ڈسکرپشن میں دیا ہوگا. یہاں سے آپ نے, اگر آپ میٹرک کے اسٹوڈنٹ ہیں, FSC کے اسٹوڈنٹ ہیں, انڈر گریجویٹ ہیں, اس لیے کہہ رہا ہوں چاہے انڈیا سے ہیں چاہے پاکستان سے ہیں, ارسپیکٹو آپ کسی بھی ملک سے ہیں, یہ کورس کریں. میں ضمانت دیتا ہوں, میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ ساری زندگی اس پر فخر محسوس کریں گے. ساری زندگی جب بھی اپنے ریزیومے میں لگائیں گے, اپنی لنکڈ ان پروفائل, اپنی فیس بک پروفائل, کہیں پہ بھی لگائیں گے, فخر محسوس کریں گے. دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی بڑی بات کو سمجھیں. چھوٹے چھوٹے اداروں کے ہاتھوں نہ لگیں, چھوٹے چھوٹے اداروں کو فیس نہ دیں, پہلے فری کورس کرنا شروع کریں, سیکھیں. ان تمام یونیورسٹی, آج میں یونیورسٹی آف آکسفورڈ کا آپ کو بتا رہا ہوں, تو آکسفورڈ کا اپنا یوٹیوب چینل ہے, وہاں سے سیکھ سکتے ہیں, آفیشیل پلیٹ فارم سے سیکھ سکتے ہیں. ہماری تلاش ہے بہتر سے بہتر کو تک پہنچنے کی. ہم میں سے زیادہ تر لوگ اپنی زندگی کا جو مقصد ہے نا وہ بہت چھوٹا رکھتے ہیں, اس کو اچیو کرتے ہیں, پھر پریشان رہتے ہیں کیا کر لیا ہم نے زندگی میں. زندگی کا مقصد بڑا رکھو. ان اداروں میں جانے سے آپ کا ویژن بڑا ہوگا, آپ کو انشاءاللہ بڑی اپرچونیٹیز ہوں گی. میری بہت خواہش تھی کہ کاش مجھے یہ باتیں بتاتا, مجھے کسی نے نہیں بتائیں, لیکن انشاءاللہ العزیز اب الحمدللہ یوٹیوب کی وجہ سے, ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کی وجہ سے, جن چیزوں سے میں محروم رہا, میں نہیں چاہتا آپ ان سے محروم رہیں. اب آپ انشاءاللہ خود سے سیکھنا سیکھیں گے, اور ہاں آپ کر سکتے ہیں, آپ میں کانفیڈنس ہے. چھوٹے موٹے اداروں کے لوگ آپ کو بتائیں گے یہ مشکل ہے, یہ بڑا کام ہے. نہیں, مشکل کچھ بھی نہیں ہے. آپ کی سوچ بڑی ہونی چاہیے, اپنی سوچ بڑی رکھیں, آپ کامیاب ہوں گے. اللہ آپ کو کامیاب کرے. اللہ حافظ. آپ ویڈیو دیکھیں. دوستو, یہ آپ دیکھ رہے ہیں یونیورسٹی آف آکسفورڈ کا لنک, جہاں سے آپ ڈسٹنس لرننگ کورسز کر سکتے ہیں. یہ کورسز شارٹ آن لائن کورسز بھی ہیں, ٹھیک ہے. جس طریقے سے سبجیکٹ ایریا آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ کسی بھی سبجیکٹ ایریا میں, بزنس میں, کمپیوٹر میں, ایجوکیشن میں, ہسٹری میں, لینگویج میں, میوزک میں, فلاسفی میں, ان میں کسی میں بھی آپ کر سکتے ہیں. فارمیٹ کیا کرنا ہو, لیکچر آپ نے دیکھنا ہو, ویکینڈ دیکھنا ہو, ویکلی دیکھنا ہو, سمر اسکول دیکھنا ہو, ٹھیک ہے. پھر انڈر گریجویٹ کے پروگرام ہیں, آپ فاؤنڈیشن کا سرٹیفکیٹ لینا چاہتے ہیں, پوسٹ گریجویٹ کے پروگرامز ہیں, پروفیشنل ڈگریز کے پروگرامز ہیں, ریسرچ کے پروگرام ہیں, ٹھیک ہے. اس طریقے سے آپ نیچے آئیں گے, یہاں پہ آپ کو فلیکسیبل کوالیفیکیشنز مل جائیں گی. سرٹیفکیٹ آپ ہائر ایجوکیشن لکھتے ہیں انڈر گریجویٹس کے لیے, یہ بہت ضروری ہے نوجوان بچوں کے لیے. تو اس کا لنک میں نیچے رکھوں گا, آپ ان کورسز کو لازمی لیجئے. اور میری آپ کے ساتھ صرف درخواست یہ ہے کہ اپنی ویلیو بڑھائیے. آپ جس طریقے سے کلک کریں گے جب یہاں پہ بزنس اینڈ مینجمنٹ, تو یہاں پہ آپ کے پاس مختلف کورسز آ جائیں گے. ورک پلیس کے اگر آپ ایک کورس کر جائیں گے, آپ یقین کیجئے کہ آپ کسی بھی کمپنی میں جا کر کام کریں گے. برانڈنگ اور مارکیٹنگ میں کام کریں, دنیا کی کسی بھی بڑی آپ فری لانسر کے طور پر کام کرنا چاہ رہے ہیں, وہاں کام لے سکیں گے. اس طریقے سے یہ دیکھیں, بلاک چین فار مینیجرز, بزنس نیگوشیشن, یہ مختلف کورسز جو ان کی آنے والی ہیں, یہ آپ اٹینڈ کیجئے. اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا. دوسروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں, کیا پتہ کوئی سرٹیفکیٹ حاصل کرے اور اس کی زندگی بن جائے. اللہ آپ کے لیے آپ کا حامی ناصر ہو. دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, شیئر لازمی کیجئے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کا فائدہ ہو. اللہ حافظ.